नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, डॉलर हिल्स अलकापुर रोड, मूसा एनक्लेव, एसए कॉलोनी टोली चौकी, MSN डायमंड हिल्स कॉलोनी टोली चौकी, एजल रेजिडेंसी एसए कॉलोनी टोली चौकी, सरीन हाइट्स गोल्डन सैंड कॉलोनी टोली चौकी, दारुल अमारन हैप्पी होम्स कॉलोनी अलकापुर, दारुल खैर सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, डिलाइट सूट बिसाइड सना एनक्लेव टोली चौकी, अकबर एनक्लेव गोल्डन सैंड कॉलोनी टोली चौकी। अनकॉम्प्रोमाइज्ड क्वालिटी कंस्ट्रक्शंस, ऑन टाइम डिलीवरी हमारी पहचान है। 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने के आसान अकसात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। जौहरी क्राफ्टेड जस्ट फॉर यू, मियार और एतमाद की रिवायत, जेवरात ऐसे कि आपका दिल जीत लें। जौहरी के दिलकश डिजाइन आपको दूसरों से मुनफरिद बनाए। हम हर किस्म की डिजाइन की ज्वेलरी ऑर्डर्स पर भी बनाते हैं, कोई यूं ही नहीं बनता। जौहरी दुनिया भर के 15,000 से ज्यादा के डिजाइन मौजूद है। इतने खूबसूरत डिजाइन की ज्वेलरी कहीं और न मिले। हर 916 हॉलमार्क ज्वेलरी पर नो मेकिंग चार्जेस, लो वेस्टेज के साथ। जौहरी ऑपोजिट सक्सेस स्कूल, 7 टॉम्स रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टॉम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की जामीन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। नई हुकूमत में ग्रुप 1 सर्विस के रास तकर्रुरात, 60 जायदादों का ऐलान, सर्विस कमीशन को जिम्मेदारी। कृष्णा प्रोजेक्ट्स पर 13 फरवरी को KCR का नलगुंडे में जलसिया। TRS भवन में 3 माह के बाद पहली बार आमद, फालिहाना इस्तकबाल। BRS को जबरदस्त धक्का, पेदापल्ली के रुकने पार्लियामेंट कांग्रेस में शामिल। 6 गारंटियों पर अमलावरी और लोकसभा इंतखाबात पर मल्लिकार्जुन खड़गे से रेवंत रेड्डी की मुलाकात। शहर के नवाही इलाके हसीनापुर में ओवरटेक करने के दौरान दिलखराश हादसा, स्कूटर पर जा रही ज़ईफ खातून बरसरे मौका हलाक। और शहर में ड्रग्स माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन जारी, नाइजीरियाई पैडलर गिरफ्तार, भारी मकदार में ड्रग्स जब्त। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। हुकूमत ने ग्रुप 1 सर्विस के तहत 60 जायदादों पर रास तकर्रुरात का ऐलान किया है। ये तकर्रुरात तेलंगाना स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए अमल में आएंगे। इस सिलसिले में एक हुक्मनामा जारी किया गया है। मुख्तलिफ महकमों व इदारों की जानिब से तजावीज़ की वसूली, दरकार ओहदेदार अमले की ज़रूरत को मलहूज़ रखते हुए गौर ख़ौस के बाद हुकूमत ने इन तकर्रुरात की इजाज़त दी है। तेलंगाना स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन से कहा गया है कि वो मक़लूआ जायदादों पर रास तकर्रुरात के लिए ज़रूरी इक़दाम करें। मुकामी केडर मक़लूआ जायदादों की तफसील, रिजर्वेशन, काबिलियत वगैरह व दीगर मराहिल कमीशन की जानिब से तय किए जाएंगे और आजिलाना तकर्रुरात के लिए कमीशन एलामिया जारी करेगा। महकमों के मुताल्लिक़ा स्पेशल चीफ सेक्रेटरीज, प्रिंसिपल सेक्रेटरीज,
صدور محکمہ جات کو ہدایت دی گئی ہے کہ ان جائیدادوں پر تقررات کے لیے درکار امیدواروں کی اہلیت سے متعلق معلومات سروس کمیشن کو روانہ کریں۔ سب سے زیادہ جائیدادیں محکمہ داخلہ کے تحت ہوں گی، جن کی تعداد 24 بتائی گئی۔ پنچایت راج میں 19، فائنانس، لیبر، محکمہ مال کے تحت بھی مخلوعات جائیدادوں کی نشاندہی کی گئی ہے۔ BRS پارٹی کے صدر و سابق وزیر اعلیٰ KCR 13 فروری کو چلو نلگنڈا جلسہ عام منعقد کریں گے۔ 3 ماہ کے بعد KCR پہلی بار تلنگانہ بھون پہنچے۔ اس موقع پر سینکڑوں کی تعداد میں پارٹی قائدین اور کارکن جمع تھے جو KCR CM کے نعرے لگا رہے تھے۔ تلنگانہ بھون میں KCR کی صدارت میں KRMB پر اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں محبوب نگر، کھمم، نلگنڈا، حیدرآباد، اورنگا ریڈی اضلاع ضلع پارٹی کے عوامی نمائندوں نے شرکت کی۔ KCR نے کہا کہ 13 فروری کو وہ نلگنڈے میں جلسہ عام منعقد کریں گے۔ سابق وزیر اعلیٰ نے کہا کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کو پروجیکٹس کے بارے میں کچھ نہیں معلوم۔ کرشنا پر تعمیر کیے گئے پروجیکٹس کو KRMB کے حوالے کرنے سے کتنا نقصان ہوگا اس کا اندازہ نہیں ہے۔ KCR نے کہا کہ پروجیکٹس پر مرکزی حکومت کو اختیار ہوگا تو اس کو روکنے کی ضرورت ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ BRS حکومت نے پروجیکٹس کو حوالے نہیں کیا، لیکن کانگریس حکومت نا تجربہ کاری کی وجہ سے پروجیکٹس کو مرکز کے حوالے کر رہی ہے۔ اس خطرناک تبدیلی کی وجہ سے جو نقصان ہونے والے ہیں اس سے بچانے کے لیے اور تلنگانہ کو اس کا حق دلانے کے لیے بڑے پیمانے پر جدوجہد کرنی ہوگی۔ اس سلسلے میں قرارداد بھی منظور کی گئی۔ سابق وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اس فیصلے سے حیدرآباد، رنگا ریڈی، نلگنڈا، کھمم، محبوب نگر کے عوام کو زرعی پانی اور پینے کے پانی کے لیے مشکلات کھڑی ہوں گی۔ انہوں نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ علاقہ پھر سے خشک سالی کا شکار ہو جائے گا۔ KCR نے کہا اگر حکومت جلسہ عام کی اجازت نہیں دے گی تب بھی جلسہ عام منعقد کیا جائے گا، اسے کوئی نہیں روک سکتا۔ BRS پارٹی کے سابق وزیر S نرنجن ریڈی نے کہا اپوزیشن سے تبادلہ خیال کیے بغیر حکومت پروجیکٹس کو مرکز کے حوالے کر رہی ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا اس کے لیے تلنگانہ حکومت عوام سے معافی مانگے اور کل جماعتی وفد کو دلی لے جائے۔ کرشنا پانی کا انصاف سے ملنے والے حق میں اس کے حصول تک جدوجہد کی جائے گی۔ اگر حکومت آئے گی ہمارا تعاون رہے گا، لیکن عوام سے معافی مانگنا ہوگا۔ انہوں نے کہا کرشنا کے پروجیکٹس مرکز کے حوالے کرنا آندھرا پردیش کے حوالے کرنے کے برابر ہے۔ جو آندھرا والے چاہتے ہیں وہی کام تلنگانہ حکومت کر رہی ہے۔ نرنجن ریڈی نے کہا یہ تلنگانہ عوام کی زندگی اور موت کا سوال ہے۔ مرکزی حکومت نے ٹریبونل کے ذریعے پانی تقسیم کرے۔ انہوں نے کہا کہ اس معاملے میں حکومت پر دباؤ ڈالنے کے لیے معاملہ عوام میں لے جایا جائے گا۔ BRS پارٹی کو اس وقت شدید جھٹکا لگا جب پیداپلی کے لوک سبھا کے MP وینکٹیش نیتا برلا کنٹا نے کانگریس میں شمولیت اختیار کر لی۔ دلی میں وینکٹیش نیتا نے کانگریس کے جنرل سیکرٹری KC وینوگوپال، وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی موجودگی میں کانگریس کا کھنڈوا پہنا۔ بعد میں انہوں نے کانگریس کے قومی صدر ملکارجن کھڑگے سے بھی ملاقات کی۔ اس کے علاوہ TTD کے سابق رکن M جیون ریڈی بھی کانگریس میں شامل ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے دلی میں پارٹی کے قومی صدر ملکارجن کھڑگے سے ملاقات کی۔ اس ملاقات کے دوران ریاست میں کانگریس حکومت کی 6 گارنٹیوں پر عمل آوری، دوسرے امور، لوک سبھا انتخابات کی حکمت عملی کو لے کر تبادلہ خیال ہوا۔ یہ بھی اطلاع ملی ہے کہ لوک سبھا انتخابات کے امیدواروں کو لے کر الیکشن کمیٹی کا اجلاس بھی ہوا ہے۔ عظیم تر بلدیہ حیدرآباد کی میئر وجے لکشمی نے کہا 19 فروری کو بلدیہ کا جنرل باڈی اجلاس اور بجٹ اجلاس طلب کیا جائے گا۔ بلدیہ کے مرکزی دفتر میں کل جماعتی اجلاس کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا اجلاس میں کونسل کے جنرل باڈی اجلاس، بجٹ اجلاس اور اسٹینڈنگ کمیٹی سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ گزشتہ نومبر میں اسٹینڈنگ کمیٹی کے ارکان کی میعاد ختم ہو چکی ہے اور انتخابی ضابطہ اخلاق کی وجہ سے نئی کمیٹی تشکیل نہیں دی گئی۔ اس سلسلے میں حال ہی میں وزیر اعلیٰ سے بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ میئر نے بتایا کہ پچھلے کونسل اجلاس میں مناسب انداز میں مباحث نہیں ہوئے۔
सफाई कॉन्ट्रैक्टर्स के बिल्स, स्टेट बिल पर इस बार मुबाहस होंगे। अपोजिशन जमातों ने शहर की बुनियादी सहूलतों पर मुबाहस पर जोर दिया है। उन्होंने बताया कि 19 फरवरी को इजलास तलब करने का फैसला किया गया। अगरचे कि रियासती बजट इजलास में तोसी की गई तो तारीख में तब्दीली की जाएगी। वजीर आला रेवंत रेड्डी के खिलाफ बीआरएस के लीडर बी सुमन ने जो गैर अखलाकी अल्फाज इस्तेमाल किए, उसके खिलाफ रियासत के मुख्तलिफ इलाकों में केटीआर और केसीआर के अलामती पुतले नजरातिश किए गए। उस्मानिया यूनिवर्सिटी शहर और अजला में यहाँ पर एहतजाजी मुजाहरे हुए। एहतजाजियों ने कहा, सुमन केटीआर के गुलाम हैं। इंतखाबात में अवाम शिकस्त देने के बाद भी अकल ठिकाने नहीं आई। बीआरएस की बदनुमानी को मंजरेआम पर लाने से रोकने के लिए रेवंत रेड्डी के खिलाफ गैर अखलाकी अल्फाज का इस्तेमाल किया गया है। तेलंगाना कांग्रेस के रुकन असेंबली एम सैम्यूल ने कहा, बीआरएस पार्टी का गली में पता नहीं, दिल्ली जाकर क्या करेगी। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि केसीआर के खानदान ने तेलंगाना तहरीक में अवाम को लूटा है, जो मिला उसे लूट लिया। कालेश्वरम के नाम पर करोड़ों रुपए को ज़ाय किया गया। आइंदा पार्लिमानी इंतखाबात में अवाम केसीआर को सबक सिखाएंगे। केसीआर के दौर हुकूमत में अवाम को तकालीफ से दोचार किया गया। अवाम ने आमिराना हुकूमत से बज़न होकर कांग्रेस की अवामी हुकूमत पर भरोसा किया। तेलंगाना केसीआर की जागीर नहीं है। कांग्रेस हुकूमत में अवाम खुश है। उनका कहना था कि बीआरएस के साबिक रुकन असेंबली सुमन की जानिब से चप्पल बताकर जो गैर अखलाकी हरकत की गई है, उसका जवाब चप्पल के हार पहनाकर दिया जाएगा। तेलंगाना कांग्रेस पार्टी के तर्जुमान ने कहा, बी सुमन आवारा और डी श्रवण शराब नोशी करने वाले हैं। दोनों मस्ती भरी बातें कर रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए भवानी रेड्डी ने कहा, केसीआर कंपनी में कुत्ते की तरह सिर्फ निगरानी करने वाले बी सुमन को दूसरा कोई काम नहीं है। उनका कहना था, डी श्रावण जिस पार्टी में जाते हैं वो पार्टी खत्म हो जाती है। वजीर आला के खिलाफ इस तरह की जबान इस्तेमाल करेंगे तो हम खामोश नहीं बैठेंगे। बीआरएस की रुकन कौंसल के कविता ने डीजीपी से मुतालबा किया है कि केसीआर के खिलाफ मुसलसल मुबैना नाशाइस्ता रिमार्क कर रहे वजीर आला रेवंत रेड्डी के खिलाफ केस दर्ज किया जाए। मीडिया से बात करते हुए कविता ने कहा, बीआरएस के एक साबिक रुकन असेंबली के खिलाफ महज इसलिए केस दर्ज कर लिया गया कि उन्होंने रेवंत रेड्डी के खिलाफ रिमार्क किए, और जब रेवंत रेड्डी मुसलसल केसीआर के खिलाफ रिमार्क कर रहे हैं तो उनके खिलाफ क्यों केस दर्ज नहीं किया जाता। कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। ज्योतिराव फुले प्रजा भवन के पास पेश आए हिट एंड रन मामले के मुलजिम के वालिद बीआरएस के साबिक रुकन असेंबली शकील आमिर के खिलाफ पुलिस ने लुकआउट नोटिस जारी किया है। यह भी बताया गया है कि साबिक रुकन असेंबली ने तहकीकात में ताउन नहीं किया और बैरून मुल्क रवाना हो गए। इस मामले के सिलसिले में पंजकोटा पुलिस स्टेशन के 85 पुलिस मुलाजमीन का पहले ही तबादला कर दिया गया है। गुज़िश्ता रोज मुअत्तल किए गए इंस्पेक्टर को भी आंध्र प्रदेश से गिरफ्तार किया गया। उस्मानिया यूनिवर्सिटी कैंपस में मंगल को कांग्रेस पार्टी के लीडर बालमुरी वेंकट को तलबा के एहतजाज का सामना करना पड़ा। तलबा और बेरोजगार नौजवान जियो 46 की मनसूखी का मुतालबा करते हुए नारे लगा रहे थे। प्रोग्राम के दौरान अफरा तफरी देखी गई। नारेबाजी का भी तबादला अमल में आया। मीरालम तालाब से लबरेज होने वाले पानी से मुकामी आबादियों को महफूज रखने एक जामे प्रोजेक्ट को रुबामल लाया जाएगा। इसके अलावा बहादुरपुरा था आरामगढ़ फ्लाईओवर के जारी कामों को बहुत जल्द मुकम्मल किया जाएगा। सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर मजलिस के अरकान मुकर्रना मिर्जा अहमद बेग और मोहम्मद मुबीन ने कमिश्नर जीएचएमसी रोनाल्ड रोज व दीगर आला ओहदेदारों को इन इलाकों का दौरा करवाया। बारिश के दिनों में मीरालम तालाब का पानी लबरेज होकर मुकामी बस्तियों में दाखिल होता है, जिसकी वजह से इलाके के मकीनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इस मसले के मुस्तकिल हल के लिए पानी के बहाव से इन आबादियों को महफूज रखने एक प्रोजेक्ट तजवीज़ किया गया है।
اس کا تخمینہ کر کے فوری کام شروع کیا جائے گا۔ کمشنر بلدیہ کو دیگر زیر التوا کاموں کا بھی معائنہ کرایا گیا۔ زو پارک اور اس کے علاقے کے مختلف کاموں سے واقف کرایا گیا۔ صدر مجلس کی ہدایت پر بہادر پورہ تا آرام گڑھ شہر کے سب سے طویل فلائی اوور کے کاموں کا بھی معائنہ کرایا گیا اور اس کام کو جلد سے جلد مکمل کرنے پر زور دیا گیا۔ فلائی اوور کی تعمیر کے دوران عوام کی سہولت کے لیے سروس روڈ کو بہتر بنایا گیا۔ اس دورے میں بلدیہ کے زونل کمشنر، ڈپٹی کمشنر، انجینئرنگ پروجیکٹ و دیگر اعلیٰ عہدیداروں کے علاوہ مجلس کے ابتدائی صدور و متمدین، متعلقہ کارپوریٹرز اور سرگرم کارکن بھی موجود۔ مجلس ملے پلی ڈویژن میں ڈرینیج اور دوسرے مسائل کی یکسوئی کے لیے محکمہ آبرسانی سے مؤثر نمائندگی کر رہی ہے۔ اس سلسلے میں مقامی نمائندہ کارپوریٹر ظفر خان نے محکمہ آبرسانی و سیوریج کے جنرل مینیجر جانی شریف کے ساتھ اجلاس منعقد کیا۔ اس موقع پر انہوں نے ملے پلی ڈویژن کے زیر التوا سیوریج کے کاموں اور دوسری مشین وہیکل فراہم کرنے کا مطالبہ کیا تاکہ ڈرینیج کے مسائل کی یکسوئی ہو سکے۔ اس موقع پر مجلس کے ابتدائی صدور و معتمدین کے علاوہ دوسرے بھی موجود تھے۔ کمشنر پولیس کے سرینواس ریڈی نے 5 روڈی شیٹر جو مختلف مجرمانہ سرگرمیوں بشمول قتل کے واقعات میں ملوث تھے ان کے خلاف 50,000 روپے کے 2 مچلکے جمع کرانے کی ہدایت دی ہے۔ کمشنر پولیس کے پریس نوٹ کے مطابق بنجارہ ہلز پولیس اسٹیشن کے روڈی شیٹر سید مجید اور مرزا ہارون بیگ کے خلاف بھی کارروائی کی گئی۔ بنجارہ ہلز پولیس کی طرف سے ان روڈی شیٹرز کے خلاف ان کے چال چلن کو لے کر رپورٹ پیش کی گئی۔ شہر کے نواحی علاقے ہستینا پورم میں لاری کی ٹکر سے خاتون ہلاک ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق 52 سالہ لشمما اپنے بیٹے اور بہو کے ساتھ اسکوٹی پر جا رہی تھی۔ یہ حادثہ پیش آیا۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ لاری کو اوورٹیک کرنے کے دوران لشمما حادثے کا شکار ہو گئی۔ حادثے میں متوفیہ کے ساتھ موجود اس کے بیٹے اور بہو کو معمولی زخم آئے ہیں۔ متعلقہ پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ اس حادثے کی وجہ سے ہمیں واقعے کے پاس ٹریفک بھی جام دیکھی گئی۔ پنجاگٹا پولیس اور تلنگانہ اسٹیٹ اینٹی ڈرگز کنٹرول بیورو نے نائجیریائی ڈرگ پیڈلر کو گرفتار کرتے ہوئے اس کے قبضے سے 557 گرام کوکین، 902 ایکٹیسی ٹیبلٹس، 105 LSD بلاٹس، 215 گرام چرس، 21 گرام ہیروئن اور 7 گرام ایفیٹامائن کے علاوہ دوسرے ڈرگز کو ضبط کیا ہے۔ اس کی قیمت 5,04,000 روپے بتائی گئی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ نائجیریائی باشندہ اڈوکا اسٹینلی 2009 میں بزنس ویزے پر ممبئی آیا تھا اور تب سے غیر قانونی طور پر یہاں مقیم تھا۔ اس سے پہلے بھی 2017 میں اسے گرفتار کیا گیا تھا۔ میاں پور انسپکٹر کو فرائض کی انجام دہی میں کوتاہی برتنے پر معطل کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق انسپکٹر پریم کمار نے ایک خاتون کی شکایت پر مؤثر اور بروقت کارروائی نہیں کی۔ اس سلسلے میں متاثرہ خاتون اعلی حکام سے رجوع ہوئی۔ داخلی تحقیقات پر انسپکٹر کو خاطی پایا گیا، جس کے باعث کمشنر پولیس سیبرآباد اویناش موہنتی نے انسپکٹر پریم کمار کو معطل کرنے کے احکام جاری کیے۔ SOT پولیس نے الوال پولیس اسٹیشن کے قریب ایک مکان پر چھاپہ مار کر 2 کنٹل نخلی چائے کی پتی کو ضبط کیا ہے۔ اس سلسلے میں SOT نے 2 افراد اور ریاست اڑیسہ کے رہنے والے پریش راج ہنس اور بالانگر کے ساکن پدما کو گرفتار کیا۔ SOT نے ملزمین سے ضبط شدہ اشیاء کے ساتھ الوال پولیس کے حوالے کر دیا تاکہ ان سے مزید پوچھ تاچھ کی جا سکے۔
सिद्दीपेट में एक नौजवान ने बस न रोके जाने पर आधे घंटे तक बस को रुकवा दिया। तफसीलात के मुताबिक नौजवान अपनी मां को बस में सवार कराना चाहता था और वो बाइक पर बस का पीछा कर रहा था। जब बस ड्राइवर ने बस नहीं रुकी तो वो शख्स बस को ओवरटेक करता हुआ आगे पहुंच गया और बस को रोक दिया। उसने बस को आधे घंटे तक जाने नहीं दिया और एहतजाज करने लगा। बाद में दूसरे मुसाफिर ने उसे समझाकर वहां से रवाना किया। तेलंगाना के वनपर्ती में मछलियों से लदी लारी कौमी शाहराह पर उलट गई। मंगल की सुबह कबनी सातों में यह वाकया पेश आया। कई टन मछलियां सड़क पर फैल गईं। मछलियां गाड़ियों की जद में आकर भी हलाक हो गईं। क्योंकि सुबह का वक्त था इसलिए लोग जमा नहीं हुए, लेकिन बाद में मुकामी लोग मछलियां अपने साथ लेकर चलते बने। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, डॉलर हिल्स अलकापुर रोड, मूसा एनक्लेव, एसए कॉलोनी टोली चौकी, एमएसएन डायमंड हिल्स कॉलोनी टोली चौकी, एजल रेजिडेंसी एसए कॉलोनी टोली चौकी, सरीन हाइट्स गोल्डन सैंड कॉलोनी टोली चौकी, दारुल अमान हैप्पी होम्स कॉलोनी अलकापुर, दारुल खैर सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, डिलाइट सूट बिसाइड सना एनक्लेव टोली चौकी, अकबर एनक्लेव गोल्डन सैंड कॉलोनी टोली चौकी। अनकॉम्प्रोमाइज्ड क्वालिटी कंस्ट्रक्शंस, ऑन टाइम डिलीवरी हमारी पहचान है। 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अकसात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। जौहरी क्राफ्टेड जस्ट फॉर यू, मियार और एतमाद की रिवायत, जेवरात ऐसे कि आपका दिल जीत ले। जौहरी के दिलकश डिजाइन आपको दूसरों से मुनफरिद बनाए। हम हर किस्म की डिजाइन की ज्वेलरी ऑर्डर्स पर भी बनाते हैं। कोई यूं ही नहीं बनता। जौहरी दुनिया भर के 15,000 से ज्यादा के डिजाइन मौजूद है। इतने खूबसूरत डिजाइन की ज्वेलरी कहीं और न मिले। हर 916 हॉलमार्क ज्वेलरी पर नो मेकिंग चार्जेस, लो वेस्टेज के साथ। जौहरी ऑपोजिट सक्सेस स्कूल, 7 टॉम्स रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टॉम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की जामिन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट शेखपेट रोड टोली चौकी हैदराबाद। नई हुकूमत ने ग्रुप 1 सर्विसेज के राज तकर्रुरात, 60 जायदादों का ऐलान, सर्विस कमीशन को जिम्मेदारी। कृष्णा प्रोजेक्ट्स पर 13 फरवरी को केसीआर का नलगुंडे में जलसिया। टीआरएस भवन में 3 माह बाद पहली बार आमद, वालिहाना इस्तकबाल। बीआरएस पार्टी को जबरदस्त धक्का, पेद्दापल्ली के रुकने पार्लियामेंट कांग्रेस में शामिल। 6 गारंटियों पर अमल आवरी और लोकसभा इंतखाबात की हिकमत अमली पर मल्लिकार्जुन खड़गे से रेवंत रेड्डी की मुलाकात। शहर के नवाई इलाके हसीनापुर में ओवरटेक करने के दौरान दिलखराश हादसा, स्कूटर पर जा रही ज़ईफ खातून बरसरे मौका हलाक।
اور شہر میں ڈرگز مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، نائجیریائی پیڈلر گرفتار، بھاری مقدار میں ڈرگز ضبط۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔